बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप अवामी एजेंडा। अवामी एजेंडा में आज रावलपिंडी शहर के मसाइल को हाईलाइट करेंगे। मैं इस टाइम नाला लई पे मौजूद हूं और ये वो नाला लई है जिसके हवाले से कई हुकूमतें कई सालों से इस पर प्रोजेक्ट कायम करना चाह रही हैं और उस प्रोजेक्ट में इसके दोनों अतराफ पे एक्सप्रेस वे बनाने का हुकूमत ने सोचा था। और इमरान खान के दौर की अगर बात की जाए, साल 2021 में इसकी बाकायदा तौर पर मंजूरी दी गई थी। 75 अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस पर कोई काम नहीं हुआ है। इससे कबल गुज़िश्ता हुकूमतें, यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं शेख रशीद साहब, वो हुकूमतों कहते भी रहे हुकूमतों को, और उन्होंने यकीन दहानी कराई कि ये उनकी ज़िंदगी का सबसे अहम प्रोजेक्ट है, ये रावलपिंडी के लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। लेकिन इसका हाल अभी क्या कुछ है मैं आपको बताता हूँ। 5 दिन कबल यहाँ पे रेड अलर्ट जारी किया गया था, 111 ब्रिगेड को बुलाया गया था, बिकॉज बारिशों की वजह से यहाँ पे जो पानी की सतह है वो 15 फुट तक आ गई थी। और यहाँ पे 20 फुट जो है 20 फुट तक जब सतह पहुँचती है तो बाकायदा तौर पर घरों को इवैक्यूएट करा लिया जाता है। मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखा सके, मैं नाला लई की आपको सूरत हाल दिखाऊँ तो साथ में जो घर मौजूद हैं ये ज़ेरे आब आ जाते हैं। एक नहीं मुतअद्दिद बार ये ज़ेरे आब आए हैं। इसी वजह से जब 15 फुट पे पानी आया तो फ़ौज को तलब कर लिया गया था। अभी आप देख रहे हैं कि इसके सराउंडिंग्स में कितना कचरा पड़ा हुआ है और इसकी सफाई का यहाँ पे नाकिस इंतज़ाम है। कोई यहाँ पे जो भी इस रावलपिंडी का मुंतखब नुमाइंदा है वो इसकी तरफ तवज्जो नहीं देखता। शेख रशीद की जानिब से मुतअद्दिद दावे ज़रूर किए गए, बहुत दफ़ा ये काबीना के सामने भी ये प्रोजेक्ट रखा गया, इसकी मंजूरियां भी हुई। अनफॉर्चुनेटली 11 अरब से शुरू होने वाला प्रोजेक्ट, इसकी अब जो अगर मालियत या फिर लागत इस पे जो आनी है वो 105 अरब तक पहुंच गई है। लेकिन कोई पुरसाने हाल नहीं है रावलपिंडी की आवाम का, और ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट अगर ये हो जाता। लेकिन हालात क्या हैं आपके सामने। बारिशें होती हैं तो यहाँ पे पानी आ जाता है और पानी आने की वजह से शहरी परेशान होते हैं, उनके घरों में पानी अंदर चला जाता है, चीज़ें ख़राब हो जाती हैं और बाकायदा इस जगह को इवैक्यूएट करना पड़ता है। रेस्क्यू सर्विसेज यहाँ पे मैं आपको अगर बताऊँ, अभी भी रेस्क्यू 112 यहाँ पे खड़ी हुई है कि किसी भी टाइम अगर बारिशें ज़्यादा होने के बायस पानी की सतह बुलंद होती है तो उसमें किस तरह से इंतज़ाम करने हैं। हम यहाँ के शहरियों से जानेंगे कि कितनी मुश्किल पेश आ रही है इस प्रोजेक्ट की वजह से। वो इस हवाले से क्या कहेंगे कि इन शहरियों से वादे किए गए, वोट लिए गए, लेकिन ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ अभी तक। शहरी क्या कहते हैं, इसके साथ हम बाज़ार का भी रुख करेंगे कि रावलपिंडी के बाज़ार में बहुत सारी दुकानें ज़ेरे आब आ गई। आपको इस प्रोग्राम में दिखाएंगे कि रावलपिंडी के शहरियों के मसाइल क्या हैं, ख़ुसूसन इन बारिशों के बाद जो मसाइल बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं और इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। कहाँ हैं यहाँ के मुंतखब नुमाइंदे, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। हम रावलपिंडी के शहरियों से बात करेंगे, उनसे उनके मसाइल जानेंगे। बारिशें हुई, पानी ऊपर आ गया, लोगों को तकलीफ़ हुई, गंदगी आप देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर क्या कहेंगे, रावलपिंडी के मसाइल की बात की जाए, ख़ुसूसन नाला लई की बात की जाए अगर। भाईजान ये नाला लई ऐसा लई है कि ये पूरे पिंडी से घूम के आता है, लेकिन जब बारिशें होती हैं तो पानी तो आपको पता है ये पूरे महल्ले में ये सारा डूब गया था, लोगों का करोड़ों का नुकसान हुआ है इधर। लेकिन ये तो इनको चाहिए ना कि इसकी सफाई किया करें, उसका सिस्टम किया करें। सर यहाँ के मुंतखब नुमाइंदों ने कई दफ़ा वादे किए पिंडी की आवाम से। वादा तो होता ही मुकर जाने के लिए है ना, वादा कौन पूरा करता है वादा तो वही करता है जिसने करना नहीं होता, ये मामला है। इन मसाइल को कौन हल करेगा? इनके मसाइल को अल्लाह ही हल करेगा, ये बाकी सियासतदान तो हल नहीं करते मेरे भाई, ये तो लारे लगाते हैं, आपको पता है। आपको पिंडी के और मसाइल की तरफ अगर तवज्जो दें, ट्रैफिक का बड़ा मसला है, यहाँ पे रोड्स का जो है मसला है, वो तो आपको पता है सारे हर तरफ यही हाल है। गुंजान आबादी है, ये शहरी आबादी जितनी है गुंजान आबादी है, तो इसमें प्रॉब्लम तो होती है। पानी का भी मसला होता है, ज़रा सी बारिश होती है तो ये सारे रोड ज़रिए आब होते हैं। आपको पता है ये पिछली जो बारिश हुई है पूरा राजा बाज़ार डूब गया था, पानी ज़्यादा आया था और बड़ा मसला है, बदबू भी आ रही है और गंदगी बहुत ज़्यादा है, कोई काम भी नहीं कर रहा। ये आप देख सकते हैं आप लोग, बहुत ज़्यादा पानी भी आया था और गंदगी बहुत है, स्मेल भी आपको पता है बहुत ज़्यादा है। हमारे सामने शॉप है, हम बिल्कुल नहीं बैठ सकता। आपकी शॉप पे पानी आया था? नहीं, शॉप पर तो नहीं आया था, लेकिन चांस था आने का, हमने फिर माल ऊपर उठाया, ऊपर लेकर गए। आपको मुसीबत होती है जब भी पानी आता है? अभी भी मुसीबत है, स्मेल देख रहे हो आप लोग, बिल्कुल सांस बंदा नहीं ले सकता।
गंदगी का ढेर पड़ा हुआ बहुत, ये आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा है। गंदगी। ये सफाई के हवाले से आप दरख्वास्त नहीं करते इंतजामिया को? किसको बंदा किसके पास जाए, कोई पूछने वाला है ही नहीं इधर। सर मुझे ये बताएं कि अभी पानी की सतह में इजाफा हुआ था, मसाइल क्या पेश आते हैं? मसाइल सर इसी पेश आते हैं कि हमारे पाकिस्तान के कोई हुकूमत की तरफ से कोई इंतज़ामिया ही नहीं है यहाँ कोई काम नहीं करता है। सर। बिल्कुल काम करते हैं लेकिन इंतज़ामिया सही नहीं है। आपने शिकायत की थी? सर हम किसको शिकायत करें? ज़िला इंतजामिया को कहा था, आरडीए को कहा था, गरीब इंसान की कोई सुनता है? कोई नहीं सुनता। कौन सुनता है? एक अल्लाह के सिवा। तो शेख रशीद ने वादा किया था कि यहाँ पे एक्सप्रेस वे बनाएगा। अच्छा, ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। मुझे 17 साल इस ग्वालमंडी में हो गए। 17 साल में कुछ नहीं हुआ जी सर, कुछ नहीं हुआ। और शेख रशीद फिर इलेक्ट हो जाता है, जो मर्जी हो, लेकिन कुछ होता नहीं है। कुछ नहीं होता है। ये पक्की बात है। पक्की बात है, 100%। तो ये कौन हल करेगा ये मसाइल? अल्लाह। हुक्मरान कुछ नहीं कर सकते, सारे चोर हैं। नाज़रीन, इस नाले के साथ जो बिल्कुल दुकानें हैं, हम उन दुकानों का विज़िट कर रहे हैं और वहाँ पे जो दुकानदार हैं उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि कितनी मुश्किलात पेश आती हैं अगर पानी ऊपर आ जाए, गंदगी का ढेर है। क्या ये इसके लिए ज़िला इंतज़ामिया से रब्ता करते हैं? जी बिल्कुल, इनसे रब्ता भी होता है। बाकी आपके सामने सारे हालात देख लें कि गंदगी किस किस्म की है। और इस दफ़ा पानी का तो मामला थोड़ा सा बेहतर रहा है कि इस तरह उतना पानी के जो वो है वो ऊपर नहीं आया। लेकिन ये कि जो गंदगी है उससे हमारे बच्चे हैं और हैं, चलें हमारे फिर घरों में ये आपके सामने बच्चे हैं, इधर ही खा रहे पी रहे हैं, छोटे बच्चे हैं, क्या इनका हक नहीं है? ये भी तो इस मुल्क के शहरी हैं, इनका भी हक बनता है साफ़ सुथरा एक माहौल। तो मेरे ख्याल से ये एक साफ़ सुथरा इसको होना चाहिए। अच्छा, इस दफ़ा 15 फुट तक आया, लेकिन हम बहुत दफ़ा ये भी देख चुके हैं कि इतना ऊपर आया कि आपकी दुकानें ज़ेरे आब आ चुकी हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन ओवरऑल अगर बात करें कि मैं अपने जो याद दहानी में अगर पिछले कुछ अरसे की बात करूं तो इस दफ़ा कंपैरेटिवली पिछले कुछ ईयर से बेहतर है। कुछ ईयर से बेहतर है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इस पे एक्सप्रेस वे का प्रोजेक्ट जो है वो 75 अरब रुपए की काबीना ने मंजूरी दी, लेकिन काम कोई नहीं हुआ। बस ये तो हम शेख साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि वही कोई ज़ोर डालें, हमारी तो नहीं सुनते, शायद उनके ज़ोर से कुछ हो लोग जाए। यहाँ पे कह रहे हैं कि शेख साहब तो ये जब से हम पैदा हुए हैं शेख साहब यही दावा कर रहे हैं। नहीं, बस वो मैं शेख साहब की बात की हामी करूँगा। वो कहते हैं कि या तो ये शायद है ही इतना मनहूस कि जब कोई बात करने लगता हूँ तो कोई ना कोई मसला बन जाता है। मैं उसमें यही कह सकता हूँ। बाकी ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, पिंडी के लिए बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। पिंडी के लिए ये अच्छा प्रोजेक्ट है, लेकिन अगर इस पे काम हो। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं आप? खैरियत से? मुझे ये बताएं कि पिंडी के लिए कितना अच्छा प्रोजेक्ट है, नाला लई पे अगर रोड बन जाती है। ये बहुत ही अच्छा है जी, बेहतरीन प्रोजेक्ट है। ये अगर हो जाए तो ट्रैफिक का जो बोझ है वो कम हो जाएगा। मुझे ये बताएं कि इसकी वजह से कितने मसाइल आ रहे हैं शहरियों को? ना बनने की वजह से जी, ना बनने की वजह से। जी बहुत ज़्यादा मसाइल आ रहे हैं। आजकल ट्रैफिक बहुत ज़्यादा बढ़ गई है रोडों पे। ट्रैफिक का बहुत ज़्यादा मसला है। जी जी, ट्रैफिक के मसले को सॉल्व करने के लिए अंडरपास बनाया गया था, उससे कोई तब्दीली आई है? बस कुछ कुछ तब्दीली आई है, बहुत ज़्यादा नहीं। बहुत ज़्यादा तब्दीली नहीं आई, कुछ कुछ तब्दीली आई है। हम नाज़रीन यहाँ पे लोगों से बात कर रहे हैं, उनके मसाइल जानने की कोशिश कर रहे हैं नाला लाई के सराउंडिंग्स में ही। अस्सलाम वालेकुम लाला, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक खैरियत ठाक, से हैं? खैरियत से। लाला मुझे बताएं, पिंडी के अगर मसाइल की बात करें तो आपको सबसे बड़ा मसला कौन सा लगता है? सबसे बड़ा मसला ये नाला लई के अगर इस पे जो है ना पुल वो बन जाए, जो इसका प्रोग्राम था एक्सप्रेस वे जो कोई बना रहे थे सर शेख रशीद साहब, अगर ये बन जाए तो बहुत बेहतर होगा सर। लेकिन अभी तक बना नहीं है ये। बस ये जब भी वो इरादा कर लेते हो हुकूमत टूट जाती है सर। अभी दोबारा हुकूमत इनकी बन गई, अभी शेख रशीद साहब को कोशिश करनी चाहिए ताकि अभी दोबारा बनाए। सूबाई हुकूमत तो इनकी हो गई है ना, अभी तो ये बना सकता है, 1.5 साल है इनके पास। आपका ख्याल है कि पंजाब में जो PTI आई है अब ये काम करेगी नाला लाई पे? इंशाअल्लाह। क्या आपको शेख साहब से उम्मीद है? शेख साहब से बहुत उम्मीदें हैं और PTI से उम्मीद है? PTI से जितनी उम्मीदी थी लेकिन वो पूरा नहीं उतरे, लेकिन फिर भी उम्मीद है उनसे। लेकिन देखें, नून ने बड़े काम किए हैं इलाके में। हाँ, शहबाज शरीफ साहब भी बड़े काम किए हैं, लेकिन शेख साहब से हमें बड़ी उम्मीदें हैं, वो इंशाल्लाह ये बनाएंगे। इंशाल्लाह ये बनाएंगे। अभी भी लोग पर उम्मीद हैं इस इलाके के, और इस इलाके में लोगों से हम बात कर रहे हैं, उनसे उनकी राय ले रहे हैं, उनके मसाइल जो हैं वो आवाम तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे प्रोग्राम की आज थीम ही रावलपिंडी है और रावलपिंडी के मसाइल हैं।
یہاں پہ ہم جو آر ڈی اے کے چیئرمین ہیں ان سے بھی بات کریں گے کہ آخر ایسا کیوں ہے کہ اس نالے کی صفائی نہیں ہوتی. یہ جو پروجیکٹ کابینہ سے منظور کیا گیا تھا اس پہ کتنی ورکنگ ہوئی ہے, یہ تمام چیزیں آپ کو بتائیں گے. ابھی ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. جی ناظرین, راولپنڈی کے سابق ایم پی اے اور سابق چیئرمین آر ڈی ہمارے ساتھ موجود ہیں. راولپنڈی کی عوام کی مشکلات, ان کے مسائل جانیں گے اور ان کا سلوشن کس برق رفتاری کے ساتھ کام ہو رہا تھا, کیا ابھی بھی وہ کام ہو رہا ہے یا نہیں, یہ ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. سر سب سے پہلے ہائی لائٹ کرتے ہیں مسائل کے حوالے سے. ہم نے عوام سے بھی یہاں پہ بات چیت کی ہے تو کافی زیادہ مسائل ہائی لائٹ کی گئے ہیں. کیا اقدامات پہلے اٹھائے جا رہے تھے اور کیا اب وہ اقدامات روک دیے گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے چینل کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا. دیکھیں راولپنڈی کے ملٹیپل مسائل ہیں, لیکن کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جس سے ہر گھر ہر فرد افیکٹ ہوتا ہے. وہ ہمارے پانی, صاف پانی اور سیوریج کا پرابلم ہے. باقی ٹرانسپورٹیشن کا پرابلم بھی ہے, صفائی کا بھی ہے, بہت سارے ہاسپٹلز ہیں, سب کچھ مطلب. لیکن سب سے اہم مسئلہ جس سے ہر فرد راولپنڈی کا متاثر ہوتا ہے وہ پانی اور سیوریج ہے. ہمارے راولپنڈی میں مسئلہ یہ ہے کہ پولوٹیڈ پانی اور ناکافی پانی. پولوٹیڈ پانی کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں اگر آپ اسٹڈی کریں, جب آپ ٹاؤن پلاننگ کرتے ہیں تو پانی کی لائن اور سیوریج کی لائن اکراس دا اسٹریٹ ہوتی ہے. اگر ایسا پاسبل نہ ہو تو سیوریج کم از کم 6 فٹ پلین پانی سے نیچے ہونی چاہیے. مطلب سیوریج, اور ہمارے راولپنڈی کا پرابلم یہ ہے کہ یہاں سیوریج اور پلین پانی کی جو لائنیں ہیں وہ نارملی پلین پانی کی لائن نیچے اور اوپر سیوریج ہے, جس کی وجہ سے ہر گھر میں پولوٹیڈ پانی آتا ہے اور جو کہ ظاہر صحت کے لیے بڑا مضر ہے. پھر شارٹیج آف دا واٹر, یہ ہماری 80s کی ایک اسٹڈی تھی. اس ٹائم ایک انٹرنیشنل ادارہ تھا, اس نے کی تھی کہ 2010 کے بعد راولپنڈی میں اور اسلام آباد میں اس پورے ایریا میں پانی کی بہت شارٹیج ہو جائے گی. بدقسمتی سے کوئی ایسا منصوبہ نہیں بنایا گیا کہ جس کی اس پرابلم پہ ہم اوور کم آتے. اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو جو واٹر سورسز ہوتا ہے یہ آپ کا سرفیس واٹر ہوتا ہے. کبھی زمین سے پانی نکالنا معیوب سمجھا جاتا ہے, نہیں نکالتے. لیکن ہمارے پچھلے 50 سال سے راولپنڈی میں اسپیشلی ٹیوب ویل لگا کے بہت بڑا ظلم کیا گیا اور سرفیس واٹر کا کوئی بندوبست نہیں کیا گیا. غازی پور ہوتا بہت اچھا پروجیکٹ تھا جس پہ کافی کام ہوا, اور وہ سرفیس واٹر ایسا تھا اگر وہ جس کیپیسٹی میں اپروول تھی آ جاتا تو ہمارے اگلے کم از کم 30 سال تک ہمیں پانی کی شارٹیج کا پرابلم نہ ہوتا. لیکن بدقسمتی سے یہ لوگ ڈے ٹو ڈے کی بات کرتے ہیں, کیجول بیسس پہ کام کرتے ہیں, کوئی لانگ ٹرم پلاننگ سٹی. یہ اسی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ وین یو ٹاک اباؤٹ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس, ایک حکومت آ کے شروع کرتی ہے لیکن وہ حکومت جیسی آتی ہے وہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ رک جاتا ہے. اس سے علاقے کی ترقی متاثر ہوتی ہے. تو کیا جب آپ چیئرمین آر ڈی اے بھی رہے ہیں, کیا اس ٹائم پلاننگ کرتے ہوئے یہ بات کو ملوث خاطر نہیں رکھا جاتا؟ نہیں, جب میں آیا, جب میں نے ان سے بریفنگ لی فرسٹ ویک میں, تو جو مجھے بریفنگ دی گئی کہ سب سے پہلے تو راولپنڈی کا ماسٹر پلان ہی نہیں تھا. تو پہلا کام میں نے یہ کیا, پہلے ایک ہفتے میں ہم نے ریزولوشن پاس کیا اور ماسٹر پلاننگ کے لیے ہم نے کمیٹی بنائی اور اس پہ کام شروع کر دیا. کیونکہ جب تک آپ کے پاس ماسٹر پلان نہ ہو تو آپ شہر کو سائنٹیفک طریقے سے آگے نہیں لے جا سکتے, لوگوں کے مسائل نہیں حل کر سکتے. جب ماسٹر پلان ہی نہیں تھا, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا ہم نے کیا کرنا ہے. جہاں پانی کی کمی ہے ٹیوب ویل لگا دو, جہاں نالی بنانی ہے کھود کے نالی بنا دو. تو اس سے شہر کا حلیہ بھی بگڑ گیا اور لوگوں کے جو آپ کا لائف اسٹائل ہوتا ہے اس پہ بہت فرق پڑا اور لوگ بیچارے روز بروز ان کی زندگی کے مسائل بڑھتے گئے. ایک تو اس کا جو پلاننگ ہے آپ کا وہ بڑا ضروری ہے, ماسٹر پلان بڑا ضروری ہے, اور وہ تقریباً اس کے ہم نے ٹی او آرس کلیئر کر کے لیے تھے, اپروول بھی لے لی تھی منسٹری سے. اس کے بعد آئی ڈونٹ نو کہ وہ کہاں تک پہنچا ہے. سیکنڈلی آپ پہلے آئیڈینٹیفائی جب مسئلے کرتے ہیں, جیسے میں نے کہا, اگر میں نے اس ٹائم سب سے زیادہ زور پانی, سیوریج
اور اس کے بعد ہمارے پارکنگ کا مسئلہ ہے, صفائی کا مسئلہ ہے. تو یہ پرائرٹی وائز طے کیا تھا. سٹاپ پرائرٹی پہ میں نے پانی رکھا تھا, اور کوئی ایسا منصوبہ جو پچھلی گورنمنٹ نے بنایا تھا اور وہ فیزیبل تھا اس کو ہم نے ریجیکٹ نہیں کیا. لائک غازی برو تھا, یہ 1990 سے منصوبہ چلا آ رہا ہے. اس پہ ایکسپلائڈ اگر کام کیا تو وہ اس 1 سال میں کیا ہے, اور اس کی فیزیبلٹی کے پیسے بھی پنجاب گورنمنٹ سے لے کے, چونکہ سی ڈی اے اس کا وہ ہے, سی ڈی اے کو ہمارا کمبائن سی ڈی اے کو دے دیے تھے. پانی کے مسئلے کی آپ نے بات کی, ٹریفک کا مسئلہ اس شہر میں بہت زیادہ ہے, اور ٹریفک کے مسئلے کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ انڈر پاس بننے کے باوجود جتنا رش ہوتا ہے تو وہ انفارچونیٹلی بڑا ڈس اپوائنٹنگ ہے. اس کو حل کرنے کے لیے کیا کام کیا؟ اس میں نے جو شروع میں کیا تھا, اگر آپ مری روڈ کے جتنے بڑے پلازز ہیں ان کے نقشے نکالیں تو ان کی بیسمنٹ جو ہے وہ پارکنگ کے لیے, جو کہ ابھی ایک بیسمنٹ بھی ایسی نہیں ہے جس میں پارکنگ ہو, اور انہوں نے اس کو کمرشلائز کر کے کرائے پہ یا بیچ دیا ہے. میں نے ان سب کو نوٹسز ایشو کیے تھے کہ بھئی آپ بیسمنٹ خالی کریں اور اس پہ آپ پارکنگ دیں جو آپ کے کسٹمر ہیں یا جو لوگ آتے ہیں. تو اس سے کم از کم مری روڈ پہ جو ایکسٹرا آرڈنری ہمیں رش نظر آتا ہے وہ ختم ہو جاتا. اور اس میں 3-4 پلازوں سے خالی بھی ہو گئے تھے, لیکن اس کے بعد اس کو شاید میں جب ہٹا تو اس کے بعد اس پہ کسی نے زور نہیں دیا, اور وہ پھر مسائل اسی طرح. تو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ جو مری روڈ کے, وہ جب تک آپ ان کی بیسمنٹیں خالی کرا کے جو نقشوں میں پارکنگ کے لیے ہیں وہاں پہ ان کی پارکنگ نہیں کرائیں گے, باقی ہمارے پاس ایکسٹینشن کی گنجائش تو ہے نہیں. اگر نالہ لئی کی بات کریں, آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی بارش ہوتی ہے ادھر پانی آ جاتا ہے, جو آس پاس کے علاقے ہیں وہ زیر آب آ جاتے ہیں. اس کے لیے ایک بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایگزامپلری سا پروجیکٹ, وہ عمران خان صاحب اس کا اعلان بھی کر چکے تھے. اس پہ کتنی ورکنگ ہوتی ہے؟ ہر حکومت میں شیخ صاحب بھی اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور ہر حکومت میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ کچھ نہ کچھ اس پروجیکٹ کے حوالے سے بیانات آ رہے ہیں. گراؤنڈ ورکنگ نہیں ہمیں نظر آتی. اچھا, میں آپ کو اگر ایمانداری سے سیاست سے اوپر ہو کے صرف ایک شہری کی حیثیت سے بات کروں تو یہ پروجیکٹ اس ٹائم تک نہیں بن سکتا جب تک یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں نہ ہو. پبلک فنڈس ہم اسے کبھی نہیں بنا سکیں گے. یہ آج سے 4 سال پہلے بھی میرا موقف تھا, اور آج کی کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ہمارے جو سسٹم ہے وہ اتنا ٹپیکل ہے, اتنا روایتی ہے کہ اس میں ہر بندہ اپنا مفاد واج کرتا ہے, چاہے وہ بیوروکریٹس ہو, چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے کوئی افسر ہو. وہ سوچتا ہے کہ یار میں کس طرح اس کو ڈیزائن کروں کہ میکسیمم فائدہ, مطلب مختلف مافیاز ہیں. اس کو ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہمارا ایک پلان تھا, وہ بھی ایک جاپان کی کمپنی تھی جس نے سنگاپور میں اور مکہ شریف میں اس قسم کے پروجیکٹ کیے تھے کہ نیچے آپ 2 ٹنلز بنا لیں جہاں نالا جا رہا ہے, ایک آپ بارش کے پانی کے لیے اور ایک آپ جو روٹین کا پانی ہے گندا پانی, اور جہاں نالا بہہ رہا ہے یہاں اوپر آپ روڈ بنا دیں, اور اس کے جو سائڈیں ہیں جو ملکیت ہیں گورنمنٹ کی اس کو آکشن کر دیں ہائی رائز کے لیے. اس میں ہمیں 450 بلین روپیہ اس زمین سے آ رہا تھا جو اس کے اکراس جو آکشن ہونی تھی, اور اس پہ ٹوٹل 112 ارب روپیہ خرچہ آ رہا تھا. تو اس میں یہ تھا کہ گورنمنٹ کا کوئی پیسہ نہیں لگنا تھا, اس سے یہ بن جانا تھا. بٹ وہی بیوروکریسی آڑے آئی, اور انہوں نے مختلف یہ کنٹونمنٹ بورڈ کی یہاں زمین آ جاتی ہے, یا میٹروپولیٹن کی آ جاتی ہے, یہاں فلانی گورنمنٹ ریلوے کی آ جاتی ہے, تو یہ پاسبل ہے. مطلب کہ وہ جو کہتے ہیں نا لال جھنڈی, کیا کہتے ہیں اس کو, جو ریڈ فلیگ, اس کی نظر کر دیا. اور اگر یہ اس طرح بن جائے, ادھک کمرشلائز دنیا ہے. آپ ایک کمپنی کو بلائیں, 10 کمپنیوں کو بلائیں, انہیں کہیں جی یہ آپ ہمیں بنا کے دیں, یہ زمینیں آکشن کر کے ان کو پیمنٹ کر دیں, تو اس میں آپ کے پیسے بھی نہیں لگیں گے, یہ جو گند ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا, اور بہت زیادہ پیسے گورنمنٹ کو بچ بھی جائیں گے. لیکن اس طرح کمرشلائز طریقے سے اگر کچھ سوچے پروفیشنل طریقے سے تو یہ مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے جو حل نہ, اور 3 سال میں یہ بہترین دنیا کا روڈ بن سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ سر, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. ہم کچھ عوام سے جانیں گے کہ عوام کے مسائل کیا ہیں, اور وہ آپ تک پہنچائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, راول پنڈی کے مسائل پہ ہم بات کر رہے ہیں. ہم اس ٹائم گوال منڈی میں موجود ہیں, نالہ لئی پہ, اور نالہ لئی کے حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں اس سے ملحقہ جو علاقے ہیں, جو آبادیاں ہیں, وہاں پہ جب پانی آیا لوگوں کی کیا صورتحال تھی. یہاں پہ لوگوں کے کاروبار ہیں, بیٹریز کی دکانیں ہیں, گاڑیوں کی ورک شاپس ہیں. پانی جب آیا ان کا سامان ڈوب گیا, کافی مسائل لوگوں کو فیس کرنے پڑے.
یہاں پہ دکانداروں سے بات کرتے ہیں جو یہاں پہ روزی کماتے ہیں اپنی، کہ اس نالہ لئی کی وجہ سے ان کو کیا مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں۔ یہاں پہ یہ لئی کی صفائی مکمل طور پہ یہ کرائیں، یہ نیچے در جون سے ہے یہ بند ہے، یہ پانی چڑھ جاتا ہے، سائڈوں پہ پانی آ جاتا ہے، گھروں میں پانی گھس جاتا ہے، تو بہت مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ ہاں جی، یہ پانی وغیرہ آ جاتا ہے، اسپیئر پارٹ کا نقصان اور کافی معاملات ہوتے ہیں۔ یہ بتائیں کہ یہ گندگی صاف کیوں نہیں ہوتی ہے؟ یہ لوگ گندگی پھینک جاتے ہیں، اس سے بہتر یہ صفائی کرانے سے بہتر یہ لئی کو پکا کرا دیں۔ یہ سائڈیں جس طرح وہ پار سائڈ پہ پتھر لگے ہوئے ہیں، صفائی کرائی جائیں تو پتھر لگواتے جائیں۔ لئی کو پکا کرانے کے لیے کام کی حکومت نے کہا تھا کہ کام کرائے گی۔ ہاں جی، انہوں نے کہا تھا ہم کرائیں گے، لیکن کوئی نہیں، خالی کہنے کی باتیں ہیں، خالی کہنے کی باتیں ہیں، کوئی نہیں کراتا۔ یہ اگر پکی ہو جائے کتنا فائدہ ہو جائے گا؟ سب کا سامان بھی بچے گا، سب کی جانیں بھی بچیں گی۔ تو کسی منتخب نمائندے کو آپ نے درخواست کی کبھی؟ شیخ صاحب بھی آتے ہوتے ہیں کہ میں یہ کرا دوں گا، وہ کرا دوں گا، یہ کرا دوں گا، وہ کرا دوں گا، بس۔ پنڈی کے مسائل کی اگر بات کی جائے تو سب سے بڑا مسئلہ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ تو گندگی کا بھی ہے، ٹھیک ہے، صفائی کا مسئلہ نہیں ہے، اس کے علاوہ نالے آپ کے سامنے ہیں پورے پنڈی کے، ٹھیک ہے، پورے پنڈی میں کہیں بھی آپ چلے جائیں جو نالے ہیں ان کے برے حالات ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت تو پہلے نالوں کے بارے میں کچھ سوچے، ٹھیک ہے، کچھ ان کی صفائی کا بندوبست کرے، کچھ آس پاس جو ان کی آبادی بن رہی ہے اسے کنٹرول کرے۔ ٹھیک، حکومت پہلے نالوں کا بندوبست کرے، آس پاس جو آبادی بن رہی ہے اس کے بارے میں سوچے، اور کچھ مزید لوگوں سے بات کریں گے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ راولپنڈی کے مسائل کی بات کر رہے ہیں ہم، نوجوان کیا دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑا مسئلہ ابھی رائٹ ناؤ کیا ہے؟ رائٹ ٹاؤن نالوں کا بہت مسئلہ ہے، بارش کا پانی ہر جگہ میں کھڑا ہوتا ہے، تو اسکول کے بچوں کے لیے بہت پرابلم ہے، آنے جانے کے لیے سب کو پرابلم ہے، تو کنٹونمنٹ بورڈ کو چاہیے تھوڑا سا اس پہ دھیان دے دیں۔ آپ نے اس کے لیے کوئی آواز اٹھائی ہے؟ ہم چاہ رہے ہیں کہ پبلک کتنی اویئر ہے اس کے لیے، کہتی ہے ضلعی انتظامیہ کو یا نہیں کہتی؟ نہیں، ابھی تک تو کسی نے کوئی آواز نہیں اٹھائی، میرا خیال ہے ضلع انتظامیہ کا کوئی رول بھی نہیں ادا کر رہے کوئی اپنا۔ آپ کے خیال میں اس مسئلے کو کون حل کر سکتا ہے؟ عوام ہی حل کر سکتے ہیں، جب تک روڈ پہ نہیں نکلیں گے کوئی کام کرنے والا بندہ تو ہے نہیں یہاں پہ۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج اس کا حل ہے؟ بالکل احتجاج حل ہے، احتجاج کریں گے تو یہ کام ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے، ہر چیز کے لیے باہر نکلنا پڑتا ہے عوام کو۔ عوام نکلے گی اب؟ شاید نکل جائے، اب سب کے گھروں میں پانی تو گھس رہا ہے، اگر نکل جائے تو اچھی بات ہے۔ چلیں جی، انہوں نے سجیشن دیا کہ عوام احتجاج کرے اور اس سے جو ہے بڑا فائدہ ہو جائے گا اور یہ معاملہ ریزالو ہو جائے گا۔ کچھ مزید دکانداروں سے جانتے ہیں ان کی۔ السلام علیکم بھائی جان، کیسے ہیں آپ؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی دکان بالکل نالے کے ساتھ ہے، تو کیا پرابلم فیس کرتے ہیں جب پانی آتا ہے یا گندگی کے حوالے سے؟ پانی تو ویسے صفائیاں کرتے ہیں ساون کے موسم سے پہلے، حکومت میونسپل کمیٹی والی کی مشینیں لگ جاتی ہے مہینے دو پہلے، تو وہ صفائی کرنے لگ جاتے ہیں، صفائی کر رہے ہوتے ہیں۔ ویسے صحیح ہے، پانی تو ایک دو دفعہ ساون کے موسم میں اوپر آیا ہے، لیکن زیادہ اوپر نہیں آیا، ویسے لمٹ کراس نہیں کیا۔ لیکن اس سے قبل پہلے یہ دیکھا ہے کہ پانی بہت زیادہ اوپر بھی آیا ہے اور یہاں پہ جو علاقے ہیں وہ زیر آب آ گئے ہیں، تو ایسی صورتحال میں آپ کی چونکہ دکان ساتھ ہے، کیا سامان ڈوب جاتا ہے یا سامان آپ نکال لیتے ہیں، یہ کیا ہوتا ہے؟ ویسے ہم نے پہلے سے بھی سامان ادھر سے کم کیا ہوا ہے، جو لیجر وغیرہ کاتے وغیرہ وہ بھی نکالے ہوئے ہیں، سیف جگہ پہ منتقل کیے ہیں، جو قیمتی سامان ہے وہ بھی منتقل کیا ہے۔ اس وقت جو تھوڑا بہت سامان ہے وہ بس رکھا ہوا ہے، وہ اینڈ ٹائم پہ بھی ہم نکال سکتے ہیں ادھر سے پھر۔ تو یعنی آپ نے پہلے سے بندوبست کیا ہوا ہے، تو یار ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ یہ پروجیکٹ بن جائے تو آپ کو یہ مشکل ہی نہ پیش آئے؟ جی بالکل، ویسے پروجیکٹ بن گیا تو پھر بہت اچھی بات ہے، یہ تو مطلب اجتماعی فائدہ ہے، پورے پنڈی اسلام آباد کو فائدہ ہے، پنڈی اسلام آباد کا رش بھی ختم ہو جائے گا اور جو اہم مسئلہ ہے جو سیلاب کا وہ بھی ٹل جائے گا۔ لیکن یہ بناتا کوئی نہیں ہے پروجیکٹ، ہر حکومت سے منظوری لے لی جاتی ہے۔ جی جی بالکل ایسا ہی، تقریباً 20 سال سے تو میں سن کے آ رہا ہوں کہ پروجیکٹ بننے والا ہے، سروے شروع ہو جاتی ہے، پھر جو ہے نا بات رفع دفع ہو جاتی ہے، پھر کچھ عرصے بعد پھر جو ہے نا بات سامنے آ جاتی ہے، پھر
बात रफा दफा हो जाती है। तो 20 साल से हम तकरीबन यही सुन के आ रहे हैं। शहरों में सही तरह सफाई का निज़ाम नहीं है, नाला लई में पानी ऊपर चढ़ जाता है, ट्रैफिक का मसला है, क्या करेगा गरीब आदमी? सर गरीब बंदा उसके लिए जीना ही उनका मुश्किल हो गया है। आजकल तो सियासतदान हर बंदे की यही कोशिश है कि ये वो अपनी सियासत को चमका रहे हैं। अब मीशत मुल्क की मीशत 22-23 करोड़ अवाम, इनका टेका ये चंद सौ सियासतदान है उन्होंने उठाया हुआ है, तो पूरे मुल्क का टेका उठाया हुआ है। ये नहीं सोच रहे 22-23 करोड़ अवाम किधर जाएगी। अच्छा आखिर तक ये मौत ही भूल चुके हैं। अच्छा कि हमने मरना भी है, आखिर में हमने कुछ लेके भी जाना है। एक दिन तो एक हिसाब किताब होगा, वो बादशाह जो सबसे बड़ा है उन्हें एक दिन पूछना है ये 22-23 करोड़ अवाम जाए किधर। हमें खुद यकीन करें कुछ समझ नहीं लग रही है कि हम जाएं किधर, हम करें क्या। पेट्रोल डीजल इतना महंगा हो गया है, महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, गरीब बंदे का जीना हराम हो गया है। खुदकशी पे लोग आ गए हैं, खुदकशियाँ कर रहे हैं। ये आखिरकार ये क्या कर रहे हैं? ये आपस में सियासत चमका रहे हैं, एक दूसरे एक के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है, दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है। इल्ज़ाम लगाते लगाते इस तरह ये 5 साल पूरे कर लेते हैं। गरीब बंदा आखिर क्या करें? मुझे ये बताएं कि पंजाब में इससे पहले मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, लेकिन शहबाज शरीफ को फिर हटा के अब परवेज़ इलाही आ गए हैं, तो पंजाब की आवाम का ख्याल कौन रखेगा? भाईजान पंजाब का आवाम, बल्कि पंजाब में पूरे पाकिस्तान का इन्होंने सोचना है। सारों ने मिले बैठ के आपस में बैठ जाएं, सारे सियासतदान बैठ जाएं और मुल्क के लिए सोचें। ये ना सोचे कि जी मेरी जना लाठी है या मेरा इक़्तिदार है, नहीं। ये सारे 22-23 करोड़ अवाम का सोचें कि यार ये पाकिस्तान है, हमारा है, इसी में हमने जीना है, मरना है। ये 22 करोड़ अवाम का सोचना है, 23 करोड़ अवाम का सोचना है। ये आखिरकार अवाम इतनी तंग आ चुकी है कि आखिरकार ये करे क्या, किधर जाएंगे ये लोग। अच्छा एक मजबूर मजदूर का दिहाड़ी वाला बंदा होता है, जो उसको दिहाड़ी उसको नहीं लग रही होती है, पूरा दिन बेचारा शाम को चला जाता है। बच्चे कह रहे अबू हमारे लिए कुछ लाए हो, दिहाड़ी लगती नहीं है, महंगाई इतनी है। मैं खुद टैक्सी चला रहा हूँ, यकीन करें कि टैक्सी में हमारी दिहाड़ी क्या कि खाने के खर्च भी नहीं पूरा हो रहा है। रावलपिंडी के मसाइल पे बात कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं क्या क्या मसला है रावलपिंडी में? मसले क्या मसला नहीं है। जो पहली चीज़ तो ये मसला है कि जो लेक का पानी आ रहा है उस दुकानदारों को भी तकलीफ़ होती है, गुजरने वालों को भी तकलीफ़ होती है। पार्ट्स की दुकानें सारी वो जनाब वो ख़राब हो जाती हैं, नालियाँ बंद हो जाती हैं। पहले तो ये मसला है। और इसमें सफाई का जो निज़ाम है कुछ कदरे बेहतर हुआ पहले से, कुछ बेहतर हाँ। जो बात साफ़ है, कुछ बेहतर हुआ है। और तो आप हमें बता सकते हैं किस तरह बेहतर हुआ है वो? मतलब किसी ने शिकायत की थी, ज़िला इंतज़ामिया ने खुद नोटिस? नहीं, हमारे ये यूनियन है ना, यूनियन की वजह से बहुत हमें तावन मिलता है। कंटोनमेंट के पास जाते हैं, उनको बोलते हैं, वो फिर करते हैं, सफाई आग करते हैं। स्लीपर आता है 2 दिन बाद 4 दिन बाद आता है, वो नालियाँ भी साफ़ करता है, लेकिन अभी 2-3 दिन से नहीं हुई। ये मसले हैं। जब वो आ जाए फिर वो कर जाते हैं। तो ये डेली की बुनियाद पे नहीं आता यहाँ? नहीं, डेली बुनियाद पे नहीं आते। आपने ये शिकायत की कि डेली साफ़ होना चाहिए? ये होना चाहिए, लाजमी होना चाहिए। मुझे 48 ईयर हो गए इधर, 48 साल हो गए मुझे। मैं पानी भी देखा, मैंने अपना 1973 से लेके अब तक देख रहा हूँ। नाला लेक बाहर आ जाती थी, नुकसान देती है, लेकिन कुछ 2000 के बाद जो है ना अभी बेहतर है। लोग इस प्रोजेक्ट के हवाले से भी कहते हैं जो एक्सप्रेस वे का है कि 20 साल हो गए हैं, हम तो दावे ही सुन रहे हैं। क्यों नहीं बनेगी? आप मुझे रीज़न बताएंगे। रीज़न ये है कि गवर्नमेंट बात आ जाती है खाने पीने की। मसला ये है, एक पार्टी बनाती दूसरी पार्टी नहीं बनाती, ये मसला है। यानी ठेका हर साल ठेका होता है और अरब रुपये का ठेका होता है, और जो सबकी कमीशनें आती हैं, इसलिए वो नहीं बनता। और ये नहीं बनेगा, मेरी ज़िंदगी में तो नहीं बनेगा। मैं कह रहा हूँ मुझे 48 साल हो गए यहाँ पे। रावलपिंडी के मसाइल की अगर बात करें, आपको क्या लगता है सबसे बड़ा मसला? सफाई का निज़ाम कोई इतना ख़ास है। इस बार भी तकरीबन गर्मी ये बरसात का मौसम होने से पहले उन्होंने सारा कचरा उठाया तो था, लेकिन तकरीबन 5-6 दिन जो है सारा गंद इधर ही पड़ रहा है, जिसकी वजह से मच्छर गंदगी बहुत ज़्यादा थी। मेन इशू तो ये था। फिर हम लोगों ने रब्ता किया इनके ओहदेदारान से कि यार कम से कम इधर से ये कचरा वगैरह ये उठाएं, कि जिसकी वजह से बहुत सारे मच्छर हैं। तो उन्होंने कोई दरख्वास्त पे आपकी अमल किया? बस उन्होंने अपनी टाइम पीरियड पे पूरा किया, जैसे 6 दिन का टाइम लगाने के बाद ही उन्होंने उठाया माल, सारा मलबा वगैरह यहाँ से उठाया, गंद वगैरह। तो और पानी का बहुत ग्वाल मंडी में मसला है,
ख़ास तौर पे पानी जो है तकरीबन 1 घंटा पानी, आधा घंटा पानी, मोस्टली ये पुरानी गोल मंडी जो है इसमें तकरीबन समझे कि आधा घंटा पानी आता है और उसके बाद पूरा दिन पानी नहीं आता। मुझे सर बताएं कि रावलपिंडी के मसाइल की बात करें तो आप क्या देखते हैं? रावलपिंडी में सबसे बड़ा मसला तो नाला लई का है, जिसमें शेख रशीद साहब के 60 साल सियासत के गर्क हो गए, ये हाल हो जाए। और ट्रैफिक के बहुत मसले हैं, रिंग रोड बन जाए तो वो भी काफ़ी हल हो सकते हैं। मुझे ये नहीं समझ आती कि हर बंदा कहता रहा है कि शेख रशीद, लेकिन फिर भी आप उन्हें वोट देते हैं, आ जाते हैं। नहीं, वो कोशिश तो करते हैं ना, आगे आगे किस्मत है, नहीं बनता वो क्या करें, लेकिन उन्हें मसाइल का पता है। पिंडी के बेसिक मसाइल जो लोगों को, जो बाहर का होगा उसे वोट दें, उसको तो मसाइल का ही नहीं पता होगा। अच्छा, ये प्रोजेक्ट अगर बन जाए कितना फ़ायदा होगा? ये तो पिंडी के आवाम के लिए काफ़ी फ़ायदा होगा। अभी देखें ना आप, कितनी गंदगी और बदबू और ट्रैफिक के भी बाकी इसी तरह मसाइल हैं। तो आप क्या कहेंगे? ऐसा ही है, यही बात है जी, मैं तो यही कहता हूँ लई बन जाए, ठीक है, कारोबार भी होगा, ये है, इससे बहुत फ़ायदा होगा लोगों को, एक गंदगी दूर हो जाएगी, ठीक है, और लोग रिहायशी जो है सही हो जाएंगे इंशाल्लाह। ट्रैफिक का भी यार बड़ा मसला है इधर, ट्रैफिक का बहुत मसला, पार्किंग ही नहीं है। आपका नहीं है ये, जब से मैं हूँ ना 14 साल तकरीबन मुझे इस गोल मंडी में हो गया, तब से हैं, शुरू से हैं, तो ये पार्क करके चले जाते हैं, फिर करके चले जाते हैं। बस 8 साल मशीनें आती हैं, टमरेली काम होता है, ज़रा सफाई की तो चलेंगे, बस पीछे शहरी को मसला होता है। देखें ना आपके सामने है जो कुछ हो रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे लोग जो हैं वो अपनी जो गुजारिशात हैं, जो शिकायत हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, वो रजिस्टर करा रहे हैं और अपना एक प्रोटेस्ट आपके सामने रख रहे हैं और बता रहे हैं कि रावलपिंडी की आवाम के जो मसाइल हैं उन पर काम नहीं हो रहा है। हुकूमतें ज़रूर तब्दील हो रही हैं। पंजाब की अगर बात की जाए, कभी PTI आ जाती है, फिर रस्सा कशी के बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आ गई, उसके बाद फिर हमने देखा कि हमज़ा शहबाज की हुकूमत गई, परवेज़ इलाही आ गए। लेकिन इस तमाम मामलात में एक चीज़ को जो इग्नोर किया जा रहा है वो आवाम के मसाइल है। आवाम के मसाइल पे कौन तवज्जो देगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब हमारे पास नहीं है। आपके पास है तो ज़रूर हमें फ़ीडबैक करके मैसेज करें, बताएं कि आखिर रावलपिंडी की आवाम के मसाइल कौन हल करेगा। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, फ़िलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।